अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम खैबर पख्तूनख्वा क्लास 9 के एक और यूनिट की इजी उर्दू ट्रांसलेशन करने वाले हैं सेफ्टी फर्स्ट। तो बढ़ते हैं ट्रांसलेशन की तरफ। तो ट्रांसलेशन वीडियो शुरू होने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए ताकि आपको इसी तरह अच्छी वीडियोस मिलते रहे। तो सेफ्टी फर्स्ट, हिफाजत अव्वल, जिसे हम फर्स्ट एड कहते हैं। प्री रीडिंग में हमें एक सेंटेंस मिलता है, लुक एट द पिक्चर एंड प्रिडिक्ट व्हाट द लेसन इज अबाउट। तस्वीर को देखें और पेशन गोई करें कि सबक किसके बारे में है। तो ये असल में ये सबक जो है, ये यूनिट जो है, ये एक डायलॉग की फॉर्म में है जो कि बाबर और आसिम के दरमियान है। डायलॉग किसको कहते हैं? डायलॉग व्हेन टू पर्सन टॉकिंग विद वन अनदर, जब दो बंदे आपस में बातें करते हैं उसे डायलॉग कहते हैं। तो बाबर कहता है, अस्सलाम वालेकुम माय डियरेस्ट फ्रेंड। बाबर, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्त। वेयर वर यू यस्टरडे, कल तुम कहाँ थे? वी हैड अ टेरिफिक क्रिकेट मैच इन द स्टेडियम। टेरिफिक मीन्स ज़बरदस्त। हमने कल स्टेडियम में एक ज़बरदस्त मैच खेला। इसके बाद आसिम कहता है, वालेकुम सलाम, आई कुड नॉट कम फॉर द मैच बिकॉज आई टुक अ फर्स्ट एड क्लास यस्टरडे। आसिम ने कहा, वालेकुम सलाम, मैं मैच के लिए नहीं आ सका क्योंकि कल मैं इब्तिदाई तिबी इमदाद की क्लास ले रहा था, फर्स्ट एड की क्लास ले रहा था। बाबर कहता है, ओ रियली, व्हाट इज़ फर्स्ट एड? फर्स्ट इब्तिदाई तालीम क्या होता है? इब्तिदाई तिबी इमदाद क्या होता है? वट डिड यू लर्न, आप तुमने क्या सीखा, आपने क्या सीखा? आसिम कहता है, फर्स्ट एड इज़ द हेल्प गिवन टू अ सिक और इंजर्ड पर्सन अंटिल फुल मेडिकल ट्रीटमेंट इज़ अवेलेबल। सिक मीन्स बीमार, इंजर्ड मीन्स जख्मी। आसिम कहता है, तिबी इमदाद किसी बीमार या ज़ख्मी शख्स को मुकम्मल तिबी इमदाद से पहले दी जाने वाली इमदाद है। First aid is about using your common sense in ways that will keep that person safe without doing harm. आसिम कहता है, तिबी इमदाद ये है कि आप अपनी अकल से वो तरीके इस्तेमाल करें जो इस शख्स को बग़ैर किसी नुकसान पहुंचाए महफूज बनाए। बाबर कहता है, यू मीन इफ़ अ फ्रेंड हैज़ एन एक्सीडेंट और समवन कोलैप्सेस परहैप्स फ्रॉम अ हार्ट अटैक, देन द फर्स्ट पर्सन देयर विल बी द फर्स्ट एडर। यानी फर्स्ट एडर मतलब वो बंदा जो फर्स्ट एड प्रोवाइड करता है, और द पर्सन हु विल हेल्प द कैजुअलिटीज टिल हेल्प अराइव्स। बाबर कहता है, तुम्हारा मतलब कि अगर किसी दोस्त के साथ हादसा पेश आ जाए या कोई गिर पड़े, हो सकता है कि दिल के दौरे से, तो पहला शख्स जो वहाँ मौजूद होगा वो पहली तिबी इमदाद देने वाला होगा, या शख्स जो हादसे के वक्त मदद करे जब तक कि मदद नहीं आ जाती। आसिम कहता है, यस माय डियर फ्रेंड, जी हाँ मेरे प्यारे दोस्त। बाबर कहता है, it's a great idea for older children and adults to do a first aid course so that they know what to do to help others. Tell me more, what is did you learn? बाबर ने कहा, ये तो बूढ़ों, बच्चों और नौजवानों के लिए बहुत अच्छी सोच है कि वो फर्स्ट एड कोर्स करें ताकि वो जान सके कि दूसरों की मदद कैसे करती है। आसिम कहता है, अ लॉट ऑफ स्टफ़, स्टफ़ मीन्स चीज़ को कहते हैं, जैसे हम थिंग्स और स्टफ़ सेम है। वी वर टॉट टू हैव अ फर्स्ट एड किट एट होम, स्कूल एंड वर्क प्लेसेस। आसिम ने कहा, बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं, हमें बताया गया है कि हम घर, स्कूल और काम करने वाले जगह में फ़र्स्ट एड संदूकचा, मतलब जो किट होता है उसके संदूक चाहिए जो बॉक्स की तरह होता है, वो रखते हैं। बाबर कहता है, व्हाट इज़ अ फर्स्ट एड किट, व्हाट शुड आई कीप इन माई फर्स्ट एड किट। बाबर पूछता है कि तिबी इमदाद का संदूकचा जो होता है, जो बॉक्स होता है, वो क्या होता है। फिर आसिम कहता है, और दूसरी बात ये भी पूछ लेता है बाबर कि हमें फ़र्स्ट एड का जो किट होता है उसमें हमें क्या रखना चाहिए। आसिम कहता है, बेसिक फर्स्ट एड किट में कंटेन। आसिम कहता है कि एक बुनियादी
ابتدائی سامان درج ذیل ہیں، یعنی طبی امداد کے لیے جو چیزیں ضرور ہوتے ہیں وہ یہ ہیں: ایڈہیسو پلاسٹر ان اے ویرائٹی آف ڈفرینٹ سائزز اینڈ شیپس، چپکنے والی پلاسٹر، یعنی پلاسٹر جو چپک جاتا ہے مختلف شکل اور سائز میں، یعنی آپ کے پاس چپکنے والے پلاسٹر ہونے چاہیے. اسمال، میڈیم اینڈ لارج اسٹیرائل گیز ڈریسنگ، چھوٹے، درمیانے اور بڑے سائز میں سوئی کپڑے کی پٹھیاں، یعنی آپ کے پاس پٹھیاں بھی ہونی چاہیے. ایٹ لیسٹ 2 اسٹیرائل آئی ڈریسنگ، کم از کم 2 جراثیم کش آنکھوں کی پتیاں. ٹھیک ہے، میں یہاں پہ تصویر آپ کو نظر آ رہا ہے. ٹرائنگولر بینڈیجز، تکون چینیا. ٹھیک ہے، کراپ رولڈ بینڈیجز، باریک رول شدہ پٹیاں. اور اس کے بعد سیفٹی پینز، اس کے بکسوئے یا سیفٹی پینز اس کو بھی کہتے ہیں، تصویر میں آپ کو نظر آ رہا ہے. ڈسپوزیبل اسٹیرائل گلوز، یعنی مطلب جو جسے ہم کیا کہتے ہیں آپ، یا مثال کے طور صوتی دستانے جسے ہم کہتے ہیں، وہ آپ کے پاس ڈسپوزیبل، جیسے کہ آپ نے ڈاکٹر حضرات کو دیکھے ہوں گے جب وہ کوئی آپریشن وغیرہ کرتے ہیں تو یہ سفید جیسے وہ ڈسپوزیبل جرابے ہوتے ہیں یا دستانے ہوتے ہیں وہ پہنا کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد سیزرز، کینچیاں آپ کے پاس ہونی چاہیے. میڈیسن، دوائیاں آپ کے پاس ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد کہتا ہے وین اینڈ ویئر ڈو یو یوز اے فرسٹ ایڈ کٹ. بابر پوچھتا ہے ابتدائی طبی امداد کب اور کہاں استعمال ہوتا ہے. عاصم کہتا ہے میک شیور یو نو ہاؤ ٹو پراپرلی یوز آل دا آئٹمس ان یور کٹ، اسپیشلی دا میڈیکیشنز. ٹرین ادر ان یور فیملی ٹو یوز دا کٹ. یو مے بی دا ون ہو نیڈز فرسٹ ایڈ. عاصم کہتا ہے پہلے یہ جاننا یقینی بنائے کہ آپ کو معلوم ہوا کہ اپنی کٹ میں موجود چیزوں کو صحیح طور پر کس طرح استعمال کیا جائے، خاص کر دوائیاں. اپنے خاندان میں دوسروں کو کٹ استعمال کرنے کی تربیت دے. ہو سکتا ہے آپ ہی وہی پہلے ہو جنہیں ابتدائی طبی امداد کی ضرورت پڑے، یعنی ہو سکتا ہے آپ کو کوئی مسئلہ آ سکتا ہے، اگر آپ کے گھر والے جانتے ہیں تو وہ آپ کی فرسٹ ایڈ کا خیال رکھیں گے. بابر کہتا ہے یو آر رائٹ، آپ صحیح ہے. جسٹ ہیونگ اے فرسٹ ایڈ کٹ از ناٹ اینف، ون مسٹ نو ہاؤ ٹو یوز اٹ. بابر کہتا ہے تم ٹھیک کہتے ہو، محض فرسٹ ایڈ کٹ رکھنا ہی کافی نہیں ہے، ایک شخص کو اس کا استعمال ضرور جاننا چاہیے. عاصم کہتا ہے ایگزیکٹلی، بالکل صحیح. فرسٹ ایڈ از آل اباؤٹ واٹ ٹو ڈو ان ایمرجنسی سچویشن. فار ایگزامپل what should you do if you burn yourself on a hot stove. عاصم کہتا ہے درست، فرسٹ ایڈ سب کے بارے میں ہے کہ ہنگامی صورتحال میں کیا کرنا ہوتا ہے. مثال کے طور پر تمہیں کیا کرنا چاہیے اگر تمہارا ہاتھ گرم چولہے سے جل جائے. بابر کہتا ہے مائی گرینڈ مادر سیز دیٹ یو شوڈ پٹ بٹر آن اے برن. بابر کہتا ہے میری نانی کہتی تھی کہ جلی ہوئی جگہ پر مکھن لگانا چاہیے، یعنی جو مکھن آپ جانتے ہوں گے. عاصم پھر کہتا ہے نو دیٹس دا ورسٹ تھنگ ٹو ڈو. عاصم کہتا ہے نہیں، یہ تو بدترین کام ہے کرنے کے لیے، یعنی یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. عاصم کہتا ہے، بابر کہتا ہے اوہ دین مے بی یو شوڈ آؤٹ آئس آن دا برن. بابر کہتا ہے شاید جلی ہوئی جگہ پر آپ کو برف رکھنا چاہیے، یعنی یہ اندازے لگا رہا ہے خود کو، اس کو پتہ نہیں ہے کہ کیا کرنا چاہیے. پھر عاصم کہتا ہے اسے سمجھا دیتا ہے نو دا فرسٹ تھنگ یو شوڈ ڈو وین یو گیٹ اے مائنر برن ان رن کول ناٹ کولڈ واٹر اوور دا برن ایریا فار اباؤٹ 20 minutes. لیٹر cover it with a sterile non-adhesive bandages or clean cloth. How about this? What should we do if someone is choking? عاصم کہتا ہے نہیں، پہلی چیز تو تمہیں کرنی چاہیے کہ جب کوئی جگہ تھوڑی سی جل جائے تو تقریباً 20 منٹ تک جلی ہوئی جگہ پر ٹھنڈا پانی بہاؤ. بعد میں اسے نہ چپکنے والی نان ایڈھیسو جو بینڈیجز ہوتے ہیں والی یا صاف کپڑے سے ڈھانچو، یعنی اس پہ باندھو، اس پہ رکھو. اس کے بارے میں کیا کرے اگر کسی کا دم گھٹ جائے.
चॉकिंग। आसिम कहता है नहीं, पहले तो तुम्हें ये चीज़ करनी चाहिए कि जब किसी कोई जगह थोड़ी सी जल जाए तो तकरीबन 20 मिनट तक ठंडा पानी उस पर बहाओ। उसके बाद ना चिपकने वाली बैंडेजेस या मतलब साफ़ कपड़े से उसे डांचो। अच्छा, वो कहता है इसके बारे में आप क्या कहते हो कि अगर किसी का दम घुट जाए, गले में नवाला अटक जाता है, ठीक है, यहाँ पे चॉकिंग का जो मतलब है गले में नवाला अटक जाए। जब कोई खाना खाता है और कोई जो नवाला होता है ना वो गले में अटक जाता है तो उसका आसिम पूछता है कि क्या करेंगे। बाबर कहता है दैट इज़ ईजी, ये तो आसान है, हिट देम ऑन अ बैक, उसे उन्हें मतलब ये जो पुश्त है उस पे ज़रब लगाओ, यानी उस पे मारो। अच्छा, आसिम कहते हैं नो, यू माइट लॉज द ऑब्जेक्ट ऑन देयर थ्रोट मोर एंड मेक थिंग्स वर्स। First, you should make sure they are really talking. If they can talk or cough, that means that ear is getting through, and you should just let them cough. If they cannot talk or cough, you should do the abdominal thrust. अच्छा, ये कहता है, आसिम कहता है नहीं हो सकता, तुम उनके गले में वो चीज़ मज़ीद फंसा दो और सूरत हाल को मज़ीद बिगाड़ दो। सबसे पहले तो ये बात यकीनी बनाओ कि उनके गले में जो बीच बीच कोई चीज़ अटक गई है, अगर वो बात कर सकता है या खांस सकते हैं तो उसका मतलब ये है कि हवा इसके गले में से गुज़र रही है, लिहाजा उसे मांस कांसने दो। अगर वो बात नहीं कर सकते या कांस नहीं सकते तो तुम्हें उसके पेट को दबाना चाहिए। इसके बाद आसिम कहता है यू रेप योर आर्म्स अराउंड द पर्सन एंड क्विकली पुल इन एंड अप विद योर फर्स्ट, द ईयर दैट फोर्स्ड अप डिस्क्लोज्ड द ऑब्जेक्ट। सिमिलरली, व्हाट would you do if someone cut his arms and is bleeding really badly? आसिम कहता है इसके गिर्द अपने बाजू लपेट दो, फिर जल्दी जल्दी हाथ से उसे ज़ोर दो, ठीक है, हवा का ज़ोर गले में उनकी चीज़ को निकाल देगी। इसी तरह अगर किसी का बाजू ज़ख्मी हो जाए और बहुत खून बह रहा हो तो आप किया करेंगे। फिर ये कहता है बाबर कहता है, तो ये बाबर कहता है पैनिक, यानी ये तो परेशानी की बात होगी। आसिम कहता है टेक अ डीप ब्रीथ टू काम डाउन अ लिटिल, कॉल ऑन द इमरजेंसी फ़ोन। आसिम कहता है इमरजेंसी फ़ोन नंबर फॉर हेल्प, एंड इन द मीन वाइल यू शुड पुट अ क्लॉथ ओवर द वुंड, अप्लाई प्रेशर एंड एलिवेट इट। आसिम कहता है थोड़ा पुरसकून होने के लिए लंबी सांस लो, मदद करने के लिए इमरजेंसी फ़ोन नंबर पर कॉल करें और उसी दौरान में ज़ख़म के ऊपर कपड़ा रखे, उस पर ज़ोर लगाए और उसे ऊपर उठाए। बाबर कहता है ग्रेट, माई ग्रैंड मदर इज़ ओल्ड एंड इल, गॉड फॉरबिड इफ़ ही गेट्स अ हार्ट अटैक, व्हाट शुड आई डू। बाबर कहता है ज़बरदस्त, मेरा दादा बूढ़ा और बीमार है, खुदा ना ख्वास्ता अगर उन्हें दिल का दौरा पड़ जाए तो मुझे क्या करना चाहिए। आसिम कहता है कॉल मेडिकल हेल्प एज सुन एज पॉसिबल, इन द मीन वाइल यू नीड टू ईज द स्ट्रेन ऑन हिज हार्ट टू मेक हिम एज कंफर्टेबल एज पॉसिबल, अ हाफ सिटिंग पोजीशन with his head and shoulders supported and his knees bent is just best. आसिम कहता है जितनी जल्दी मुमकिन हो तिबी इमदाद के लिए कॉल करे, उसी दौरान तुमने इसके दिल को पर दबाव को कम करना है ताकि उन्हें ज़्यादा आराम मिल सके। उन्हें नीम बैठने की पोजीशन, यानी जब बंदा थोड़ा लेटा हुआ होता है थोड़ा बैठा, उसके दरमियान जो होता है, फिर जो पोजीशन पे रखे, उनके सर और कंधे को सहारा मुयस्सर हो और उनके घुटनों का मरा होना ज़्यादा अच्छा है, ठीक है, मुड़ा होना, उनके घुटनों का मुड़ा होना ज़्यादा अच्छा है। बाबर दैट इज़ गुड इंफॉर्मेशन, अदरवाइज वी नॉर्मली मेक द पेशेंट लाई डाउन, प्लीज़ टेल मी अनदर थिंग, ऑफन वी प्ले इन सन और एक्सीडेंटली hurt a person, nose bleed, what should be done in the case। बाबर ये अच्छी मालूमात है, वरना आम हालत में हम मरीज़ को लेटा देते हैं। बराए करम मुझे एक चीज़ और बता दो, अक्सर
جب ہم دھوپ میں کھیلتے ہیں یا حادثاتی طور پر کسی شخص کو زخمی کر دیتے ہیں تو اس کی ناک سے خون جاری ہوتا ہے. اسی حالت میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ پھر عاصم کہتا ہے sit the person up straight and drop their head slightly forward. Apply finger and thumb pressure on the soft part of his nostrils below the bridge of the nose for at least 10 minutes. عاصم کہتا ہے اس شخص کو سیدھا بٹھا دے اور اس کا سر معمولی سا آگے کر دے. اس کے نتنوں کے نرم حصے پر انگلی اور انگوٹھے سے ناک کی سیدھا میں کم از کم 10 منٹ تک دباؤ ڈالے. اگین سنیں. عاصم کہتا ہے اس شخص کو سیدھا بٹھا دے اور اس کا سر تھوڑا سا آگے کر دے. اس کے نتنوں میں ناسٹرلز کے نرم حصے پر انگلی اور انگوٹھے سے ناک کی سیدھا میں کم از کم 10 منٹ تک دباؤ ڈالے. بابر کہتا ہے واو دیر از سو مچ ٹو لرن آئی تھنک آئی نیڈ ٹو ٹیک دس کلاس. بابر کہتا ہے زبردست، اس میں سیکھنے کو بہت کچھ ہے، میرے خیال میں مجھے یہ کلاس لینی چاہیے. عاصم کہتا ہے ایوری ون شوڈ ٹیک دا فرسٹ ایڈ کلاس. عاصم کہتا ہے ہر ایک کو ابتدائی امداد کی کلاس لینی چاہیے. تو یہ تھی آج کی یونٹ کی ٹرانسلیشن. امید ہے آپ لوگوں نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا. تو اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے آپ کمنٹ کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں، یا اگر آپ کو یہ مطلب تھوڑا امپرومنٹ آپ کہتے ہیں کہ تھوڑا امپرومنٹ اس میں ہو جائے تو آپ مجھے کمنٹ میں بتائیں، انشاءاللہ آئی ول امپروو اٹ. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل جلدی سے سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ میں بیل آئیکن پر بھی کلک کیجیے تاکہ آپ کو اسی طرح ویڈیوز بہت موصول ہوتے رہے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.